हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक होंगे। आज की वीडियो बहुत ही दिलचस्प होने वाली है। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लगती हैं। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। अनपढ़ शख्स ने ज़राफ़े की गर्दन पकड़ी और वो सर्जनों का सर्जन बन गया। केप टाउन की मेडिकल यूनिवर्सिटी को तिब्बी दुनिया में मुमताज़ हैसियत हासिल है। दुनिया का पहला बाईपास ऑपरेशन इसी यूनिवर्सिटी में हुआ था। इस यूनिवर्सिटी ने 3 साल पहले एक ऐसे स्याह फाम शख्स को मास्टर ऑफ मेडिसिन की एजाज़ी डिग्री दी जिसने ज़िंदगी में कभी स्कूल का मुंह तक नहीं देखा था, जो अंग्रेज़ी का एक लफ्ज़ तक नहीं पढ़ सकता था और ना ही लिख सकता था। लेकिन 2003 की एक सुबह दुनिया के मशहूर सर्जन प्रोफेसर डेविड डंट ने यूनिवर्सिटी के ऑडिटोरियम में ऐलान किया, हम आज एक ऐसे शख्स को मेडिसिन की एजाज़ी डिग्री दे रहे हैं जिसने दुनिया में सबसे ज़्यादा सर्जन पैदा किए, जो एक गैर मामूली उस्ताद और एक हैरानकुन सर्जन है और जिसने मेडिकल साइंस और इंसानी दिमाग को हैरान कर दिया है। इस ऐलान के साथ ही प्रोफेसर ने हैमिल्टन का नाम लिया और पूरे ऑडिटोरियम ने खड़े होकर उसका इस्तकबाल किया। यह उस यूनिवर्सिटी की तारीख का सबसे बड़ा इस्तकबाल था। हैमिल्टन केप टाउन के एक दूर दराज गांव सेनेटानी में पैदा हुए। उसके वालिदैन चरवाहे थे। वो बकरी की खाल पहनता था और पहाड़ों पर सारा दिन नंगे पांव फिरता था। बचपन में उसका वालिद बीमार हो गया, लिहाजा वो भेड़ बकरियां छोड़कर केप टाउन आ गया। इन दिनों केप टाउन यूनिवर्सिटी में तामीरात जारी थी और वो यूनिवर्सिटी में मजदूर भर्ती हो गया और उसे दिन भर की मेहनत मुशक्क़त के बाद जितने पैसे मिलते थे वो ये पैसे घर भिजवा देता था और ख़ुद चने चबाकर खुले ग्राउंड में सो जाता था। वो बरसों मज़दूरों की हैसियत से काम करता रहा। तामीरात का सिलसिला ख़त्म हुआ तो वो यूनिवर्सिटी में माली भर्ती हो गया। उसे टेनिस कोर्ट की घास काटने का काम मिला और वो रोज़ टेनिस कोर्ट पहुंचता और घास काटना शुरू कर देता। वो 3 बरस तक ये काम करता रहा। फिर उसकी ज़िंदगी में एक अजीब मोड़ आया और वो मेडिकल साइंस के इस मुकाम तक पहुंच गया जहां आज तक कोई दूसरा शख्स नहीं पहुंचा। ये एक नरम और गर्म सुबह थी। प्रोफेसर रॉबर्ट जोयस ज़राफ़े पर तहकीक कर रहे थे। वो ये देखना चाहते थे जब ज़राफ़ा पानी पीने के लिए गर्दन झुकाता है तो उसे गशी का दौरा क्यों नहीं पड़ता। उन्होंने ऑपरेशन टेबल पर एक ज़राफ़ा लिटाया, उसे बेहोश किया, लेकिन जो ही ऑपरेशन शुरू हुआ ज़राफ़े ने गर्दन हिला दी। चुनांचे उन्हें एक ऐसे मजबूत शख्स की ज़रूरत पड़ी जो ऑपरेशन के दौरान ज़राफ़े की गर्दन जकड़ कर रखे। प्रोफेसर थिएटर से बाहर आए। सामने हैमिल्टन घास काट रहा था। प्रोफेसर ने देखा वो एक मजबूत कद काठ का सेहतमंद नौजवान है। उन्होंने उसे इशारे से बुलाया और उसे ज़राफ़े की गर्दन पकड़ने का हुक्म दे दिया। हैमिल्टन ने गर्दन पकड़ ली। ये ऑपरेशन 8 घंटे तक जारी रहा। उस दौरान डॉक्टर चाय और कॉफ़ी के वक्फे करते रहे, लेकिन हैमिल्टन ज़राफ़े की गर्दन थाम कर खड़ा रहा और ऑपरेशन ख़त्म हुआ तो वो चुपचाप बाहर निकला और जाकर घास काटना शुरू कर दी। दूसरे दिन प्रोफेसर ने उसे दोबारा बुला लिया। वो आया और ज़राफ़े की गर्दन पकड़कर खड़ा हो गया। इसके बाद ये उसकी रूटीन हो गई। वो यूनिवर्सिटी आता, 8-10 घंटे ऑपरेशन थिएटर में जानवरों को पकड़ता और उसके बाद टेनिस कोर्ट की घास काटने लगता। वो कई महीने दोहरा काम करता रहा और उसने इस ड्यूटी का किसी किस्म का इजाफी मुआवजा तलब ना किया और ना ही कोई शिकायत की। प्रोफेसर रॉबर्ट जोयस उसकी इस्तकामत और इखलास से मुतासिर हो गया और उसने उसे माली से लैब असिस्टेंट बना दिया। हैमिल्टन की प्रमोशन हो गई। वो अब यूनिवर्सिटी आता, ऑपरेशन थिएटर पहुंचता और सर्जनों की मदद करता। ये सिलसिला भी बरसों जारी रहा। 1958 में उसकी ज़िंदगी में दूसरा अहम मोड़ आया। उस साल डॉक्टर बर्नार्ड यूनिवर्सिटी आए और उन्होंने दिल की मुंतकली के ऑपरेशन शुरू कर दिए। हैमिल्टन उनका असिस्टेंट बन गया। वो डॉक्टर बर्नार्ड के काम को गौर से देखता रहता। उन ऑपरेशनों के दौरान वो असिस्टेंट से एडिशनल सर्जन बन गया। अब डॉक्टर ऑपरेशन करते और ऑपरेशन के बाद उसे टांके लगाने का फरीज़ा सौंप देते। वो इंतहाई शानदार टांके लगाता था।
اور اس کی انگلیوں میں صفائی اور تیزی تھی، اس نے ایک دن میں 50 لوگوں کے ٹانکے لگائے۔ وہ آپریشن تھیٹر میں کام کرتے ہوئے سرجنوں سے انسانی جسم کو سمجھنے لگا، چنانچہ بڑے ڈاکٹروں نے اسے جونیئر ڈاکٹروں کو سکھانے کی ذمہ داری سونپ دی۔ وہ اب جونیئر ڈاکٹرز کو آپریشن کی ٹیکنیکس سکھانے لگا۔ وہ آہستہ آہستہ یونیورسٹی کی اہم ترین شخصیت بن گیا۔ وہ میڈیکل سائنس کی اصطلاحات سے ناواقف تھا، لیکن وہ دنیا کے بڑے سے بڑے سرجن سے بہتر سرجن تھا۔ 1970 میں اس کی زندگی میں تیسرا موڑ آیا۔ اس سال جگر پر تحقیق شروع ہوئی تو اس نے آپریشن کے دوران جگر کی ایک ایسی شریان کی نشاندہی کر دی جس کی وجہ سے جگر کی منتقلی آسان ہو گئی۔ اس کی اس نشاندہی نے میڈیکل سائنس کے بڑے دماغوں کو حیران کر دیا۔ آج جب دنیا کے کسی کونے میں کسی شخص کے جگر کا آپریشن ہوتا ہے اور مریض آنکھ کھول کر روشنی کو دیکھتا ہے تو اس کامیاب آپریشن کا ثواب براہ راست ہیملٹن کو چلا جاتا ہے۔ اس کا محسن ہیملٹن ہوتا ہے۔ ہیملٹن نے یہ مقام اخلاص اور استقامت سے حاصل کیا۔ وہ 50 برس کیپ ٹاؤن یونیورسٹی سے وابستہ رہا۔ وہ رات کے 3 بجے گھر سے نکلتا، 14 میل پیدل چلتا ہوا یونیورسٹی پہنچتا اور ٹھیک 6 بجے تھیٹر میں داخل ہو جاتا۔ لوگ اس کی آمد و رفت سے اپنی گھڑیاں ٹھیک کرتے تھے۔ ان 50 برسوں میں اس نے کبھی تنخواہ میں اضافے کا مطالبہ نہیں کیا۔ اس نے کبھی اوقات کار کی طوالت اور سہولتوں میں کمی کا شکوہ نہیں کیا۔ لہٰذا پھر اس کی زندگی میں ایک ایسا وقت آیا جب اس کی تنخواہ اور مراعات یونیورسٹی کے وائس چانسلر سے بھی زیادہ تھی، اور اسے وہ اعزاز ملا جو آج تک میڈیکل سائنس کے کسی شخص کو بھی نہیں ملا۔ وہ میڈیکل ہسٹری کا پہلا ان پڑھ استاد تھا۔ وہ پہلا ان پڑھ سرجن تھا جس نے زندگی میں 30,000 سرجنوں کو ٹریننگ دی۔ وہ 2005 میں فوت ہوا تو اسے یونیورسٹی میں ہی دفن کیا گیا، اور اس کے بعد یونیورسٹی سے پاس آؤٹ ہونے والے سرجنوں کے لیے لازم قرار دے دیا گیا کہ وہ ڈگری لینے کے بعد اس کی قبر پر جائیں، تصویریں بنوائیں اور اس کے بعد عملی زندگی میں داخل ہو جائیں۔ میں رکا اور اس کے بعد نوجوانوں سے پوچھا، جس دن اس نے زرافے کی گردن پکڑی یا پھر اسے زرافے کی گردن پکڑنے کے لیے آپریشن تھیٹر میں بلایا گیا تھا، اگر وہ اس دن انکار کر دیتا، اگر وہ اس دن یہ کہہ دیتا کہ میں مالی ہوں، میرا کام زرافوں کی گردنیں پکڑنا نہیں، تو وہ مرتے دم تک مالی ہی رہتا۔ یہ اس کی ایک ہاں اور 8 گھنٹے کی اضافی مشقت تھی جس نے اس کے لیے کامیابی کے دروازے کھول دیے اور وہ سرجنوں کا سرجن بن گیا۔ نوجوان خاموش رہا۔ میں نے اس سے عرض کیا، ہم میں سے زیادہ تر لوگ زندگی بھر جاب تلاش کرتے رہتے ہیں، جبکہ ہمیں کام تلاش کرنا چاہیے۔ نوجوان نے غور سے میری طرف دیکھا۔ میں نے عرض کیا، دنیا کی ہر جاب کا کوئی نہ کوئی کرائیٹیریا ہوتا ہے، اور یہ جاب صرف اس شخص کو ملتی ہے جو اس کرائیٹیریا پر پورا اترتا ہے، جبکہ کام کا کوئی کرائیٹیریا نہیں ہوتا۔ میں اگر آج چاہوں تو میں چند منٹوں میں دنیا کا کوئی بھی کام شروع کر سکتا ہوں، اور دنیا کی کوئی طاقت مجھے اس کام سے باز نہیں رکھ سکے گی۔ ہیملٹن اس راز کو پا گیا تھا، لہٰذا اس نے جاب کی بجائے کام کو فوقیت دی۔ یوں اس نے میڈیکل سائنس کی تاریخ بدل دی۔ ذرا سوچو، اگر وہ سرجن کی جاب کے لیے اپلائی کرتا تو کیا وہ سرجن بن سکتا تھا؟ کبھی بھی نہیں۔ لیکن اس نے کھرپا نیچے رکھا، زرافے کی گردن تھامی اور سرجنوں کا سرجن بن گیا۔ میں رکا اور ہنس کر بولا، تم اس لیے بے روزگار اور ناکام ہو کہ تم جاب تلاش کر رہے ہو، کام نہیں۔ جس دن تم نے ہیملٹن کی طرح کام شروع کر دیا، تم نوبل پرائز حاصل کر لو گے، تم بڑے اور کامیاب انسان بن جاؤ گے۔ بالکل ایسا ہی ہے، جس دن ہم محنت کرنے لگ جائیں گے، جس دن ہم ہر کام میں کوئی نہ کوئی ریزن بنا کر اس کام کو ختم نہیں کریں گے بلکہ اس کام کو جاری رکھیں گے، آگے سے آگے ہم اپنا کام مزید کرتے جائیں گے، تو ہم ایک نہ ایک دن ضرور کامیاب ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔
اگر ہم جاب کے پیچھے بھاگتے رہے، اپنی ڈگریاں اٹھا کر جاب کے پیچھے ہی بھاگتے رہے تو انٹرویو دے کر واپس آگے پھر فارغ رہے کہ ہمیں تو جاب ہی نہیں مل رہی، ہمارے پاس تو اتنی مہنگی مہنگی مطلب ڈگریاں ہیں، اتنی ہائی فائی پروفیشنلی، تو ہم جاب کریں گے، جاب اگر نہیں ملے گی تو کوئی کام نہیں کریں گے، تو کوئی کام بھی چھوٹا نہیں ہوتا، وہی چھوٹے سے چھوٹا کام ہمیں بلندیوں تک پہنچاتا ہے۔ تو یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو، آئی ہوپ آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ میں ملوں گی آپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔